ज़ीवकार और एहतशाम फ़ख्र पाकिस्तान, सरमाए पाकिस्तान, अज़ीज़ तलबा और तालबात, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद अकरम अज़ीज़। अस्सलामु अलैकुम। तदरीसी इशारा या लेसन प्लान की एक नई वीडियो के साथ अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और दीगर यूनिवर्सिटियों के बीएड, एमएड और एमए एजुकेशन के तलबा की पुरजोर फरमाइश पर सबकी इशारा की वीडियो पेश खिदमत है। इसमें आज हम न सिर्फ टेक्निकल पॉइंट सीखेंगे बल्कि आपको 40 सबकी इशारात का रजिस्टर बनाना भी सिखाएंगे। आपसे इल्तिमास है कि हमारे चैनल उर्दू लिखाई को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तदरीसी इशारा या सबकी इशारा एक टीचिंग आउटलाइन है जिसमें मुअल्लिम अपनी तदरीस के अहम निकात तरतीब देता है। यह आपके सामने सबकी इशारा, पेज के ऊपर आप लिखेंगे सबकी इशारा। जिस क्लास का वो इशारा होगा, बीएड का है तो आप बीएड का लिखेंगे, एमएड का है तो यहाँ एमएड लिखेंगे। यहाँ आपने अपना नाम लिखना है, यहाँ पे रोल नंबर आएगा, यहाँ वो क्लास आएगी जिसके लिए आप सबकी इशारा बना रहे हैं, ये उसका मजमून आएगा, उन्वान, लवाजमात इसी तरह से आपने लिख देने। तख्ता तहरीर, चार्ट्स, पॉइंटर, तस्वीर, दरसी किताब, झाड़न, इसमें आप टीचिंग एड्स का इजाफा कर सकते हैं। ये दोनों कागज के दोनों तरफ बराबर की आप लाइनें लगाएंगे और फिर यहाँ उन्वानात लिखेंगे और इस तरफ खुलासा तख्ता तहरीर होगा। दरमियान में नफ्स मजमून और तरीक़े तदरीस। अज़ीज़ान गिरामी, सबसे पहले जो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव लिखा गया है, तालबात की ज़हनी और अखलाकी नशोनुमा करना, ये आप हर लेसन प्लान में लिखेंगे। ये इसी सबक के लिए मखसूस है, तालबात को कुरान मजीद की तालीमात पर अमल पैरा होने की तलकीन करना। ऑब्जेक्टिव नंबर 3 भी आप हर लेसन प्लान में लिख सकते हैं, तालबात में इजहार ख्याल की सलाहियत पैदा करना। और इस पे गौर कीजिए चौथे ऑब्जेक्टिव पे कि तालबात को रोजमर्रा जिंदगी में इस्लामियात की अफादियत से आगाह करना। अगर आप इस्लामियात का इशारा पढ़ा रहे हैं तो यहाँ पे लिखेंगे इस्लामियात की अफादियत से। अगर आप मुताला पाकिस्तान पढ़ा रहे हैं तो मुताला पाकिस्तान की अफादियत से। अगर आप उर्दू का लेसन बना रहे हैं तो उर्दू की अफादियत से। इस एक लफ्ज को आपने तब्दील करना है, बाकी सारा ऑब्जेक्टिव वही रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि मकासद आम लिखने के लिए हमने पहला, तीसरा इसी तरह से ऑब्जेक्टिव लिखना है, लेकिन चौथे में मजमून का नाम तब्दील करके हमारा ऑब्जेक्टिव पूरा हो जाएगा। आइए देखते हैं कि उर्दू के अगर सब्जेक्ट हो तो उसमें आप कौन से मकासद लिखेंगे। तालिबात के तलफ़्फ़ुज़ की इस्लाह करना, तालिबात को सही उर्दू लिखने, पढ़ने और बोलने की तलकीन करना। अगर आप मुताला पाकिस्तान का लेसन बना रहे हैं तो ये आप तालिबात में जज्बे हुब्बुल-वतनी पैदा करना, यहाँ पे आ जाएगा 2 नंबर पे। और तालिबात की वतन अजीज से मुतल्लिक़ा मालूमात में इजाफा करना। इस्लामियात के लेसन प्लान के लिए तालिबात को सुन्नत मुताहरा और हदीस मुक़द्दसा पे अमल पैरा होने की तलकीन करना, तालिबात को दीन के बारे में मालूमात फराहम करना। अगर आप साइंस का लेसन बना रहे हैं तो उसमें साइंस के मकासद दर्ज करेंगे। दूसरे नंबर पे आप लिखेंगे तालिबात में साइंसी तर्ज़ फ़िक्र पैदा करना और चौथे नंबर पे लिख देना तालिबात की क़ुव्वत मुशाहिदा को तक़वियत देना और 5वें नंबर पे हम इसे लिख लेंगे। अगर आप रियाजी का लेसन बना रहे हैं तो दूसरा आपका ऑब्जेक्टिव यहाँ तब्दील हो जाएगा, तालिबात में जज्बे तजस्सुस पैदा करना, तालिबात में मंतकी इस्तदलाल पैदा करना और तालिबात को रोजमर्रा जिंदगी में अगर रियादी का लेसन है तो रियादी की अफादियत से आगाह करना। आपने ड्राइंग का लेसन बनाना है तो दूसरे नंबर पे आप लिखेंगे तालिबात में ज़ौक़ जमालियात पैदा करना। एंड इफ यू आर गोइंग टू प्रिपेयर इंग्लिश लेसन प्लान, you will write here to enable the students to understand the
प्रिंसिपल्स ऑफ इंग्लिश ग्रामर। अब हम मकासिद खास की तरफ आते हैं। मकासिद खास में पहला ऑब्जेक्टिव आप वो लिखेंगे जो आप पढ़ाने के लिए जा रहे हैं। हमारा टॉपिक है कुरान मजीद, तो हमने लिखा तालबात को दरसी किताब का सबक कुरान मजीद पढ़ाना। दूसरा भी इसी से रिलेटेड होगा कि तालबात को कुरान मजीद के बारे में इजाफी मालूमात फराहम करना। आप मैथ की औसत पढ़ाने जा रहे हैं, तालबात को दरसी किताब से औसत पढ़ाना, तालबात को औसत के बारे में इजाफी मालूमात फराहम करना। यहाँ पे आप टॉपिक तब्दील करेंगे, बाकी सारा ऑब्जेक्टिव आपका उसी तरह से रहेगा। अजीज तलबा तालबात, इसके आगे आता है साबका वाकफियत का जायजा। हर एक लेसन में यही इबारत आप लिखेंगे कि साबका वाकफियत के लिए मौल्लिमा तालबात से दर्ज सवालात करेगी। डियर स्टूडेंट्स, साबका वाकफियत का जायजा लेने के लिए ख्याल रखिए कि आहिस्ता आहिस्ता सवालात आपके टॉपिक को छू लें। मसलन हमने कुरान मजीद के बारे में पढ़ना है, तो हम सवाल करेंगे हमारे मजहब का क्या नाम है? इस्लाम। इस्लाम के पहले पैगंबर का नाम बताइए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम। वो कौन से नबी हैं जिनके बाद ना कोई नबी आया है ना क़यामत तक आएगा? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कौन सी आसमानी किताब नाजिल हुई? कुरान मजीद। आपने देखा कि हम स्टेप बाय स्टेप अपने टॉपिक की तरफ आ गए। मसलन आप मुताला पाकिस्तान पढ़ा रहे हैं, आप तालिब इल्म को कहेंगे कि आप किस शहर में रहते हैं, वो अपने शहर का नाम बताएगा। फिर आप पूछेंगे कि ये आपका शहर किस जिला में है, वो जिला का नाम बताएगा। फिर आप कहेंगे किस डिवीजन में है, वो आपको डिवीजन का नाम बताएगा। और फिर पूछेंगे कि ये डिवीजन किस मुल्क में है, पाकिस्तान में। आज हम पाकिस्तान के बारे में पढ़ेंगे। अजीजान गिरामी, ख्याल रखिए, जो सवाल आप बच्चों से साबका वाकफियत के लिए पूछ रहे हैं वो मुबहम ना हो, वो कभी भी ऐसे ना हो कि हाँ और ना में उसका जवाब आए, वो उस क्लास के लेवल के मुताबिक हो। मसलन मैंने यहाँ पे 9th क्लास के मुताबिक एक सवाल बनाया है, वो कौन से नबी हैं जिनके बाद ना कोई नबी आया है ना क़यामत तक आएगा। अगर ये एलिमेंट्री लेवल होता तो मैं सवाल बनाता कि इस्लाम के आखिरी पैगंबर का नाम बताइए। साबका वाकफियत की यकीनन आपको समझ आ चुकी होगी। यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल करता हूँ कि साबका वाकफियत के कितने सवाल हम कुल्ली इयादा में पूछ सकते हैं? अज़ीज़ान गिरामी, सवाल एक बार फिर सुन लीजिए। साबका वाकफियत के कितने सवाल हम कुल्ली इयादा में पूछ सकते हैं? 1, 2, 3 या कोई भी नहीं? इसका जवाब मैं आपको आखिर में बताऊंगा। अपना जवाब अपनी कॉपी पे लिख लीजिए। साबका वाकफियत के जायजा के बाद आप यहाँ हेडिंग देंगे ऐलान सबक, और हर लेसन में लिखेंगे कि साबका वाकफियत के जायजा की मदद से मौल्लिमा ऐलान सबक करेगी, या साबका वाकफियत के जायजा की मदद से मौल्लिम ऐलान सबक करेगा कि अजीज तलबा, आज हम कुरान मजीद के बारे में पढ़ेंगे। मौल्लिमा उन्वान तख्ते तहरीर पर लिख कर खत कशीद कर देगी। आपने यहाँ खुलासे तख्ते तहरीर में ये उन्वान लिखना है और उसे खत कशीद कर देना है। यहाँ पे मैंने एक लफ्ज लिखा है इस्तेहजार। इस्तेहजार कहते हैं प्रेजेंटेशन को, कि आपने ये सबक कैसे पेश करना है। तो उसके बाद हर लेसन में आप ये लिख सकते हैं कि सबक की तवालत और तलबा या तालबात की सहूलत के लिए मौल्लिम या मौल्लिमा सबक को 2 अक़दाम में पेश करेगा या पेश करेगी। ख्याल रखिए, ये लफ्ज़ अक़दाम पढ़ना चाहिए, क्योंकि ऐसे अल्फाज जिनकी जमा अलिफ से शुरू हो अक्सर उन पे ज़बर आती है, जैसे नूर, अनवार, कदम, अक़दाम, यौम, अय्याम। डियर स्टूडेंट्स, इस्तेज़ार के बाद तरीक़े तदरीस लिखा जाएगा। अजीज़ तलबा, तरीक़े तदरीस में
ہم وہ طریقہ لکھیں گے جو ہم تدریس کے دوران استعمال کریں گے۔ آپ اس میں استقرائی طریقہ لکھ سکتے ہیں، استخراجی طریقہ لکھ سکتے ہیں، انکشافی طریقہ لکھ سکتے ہیں، تقریری طریقہ لکھ سکتے ہیں، یا انکوائری میتھڈ اس میں لکھ سکتے ہیں۔ اس لیسن پلان میں ہم تقریری طریقہ تدریس کے ساتھ سوال و جواب کا طریقہ استعمال کر رہے ہیں اور ساتھ ہی سمی بصری معاملات سے مدد لے رہے ہیں۔ یہاں پہ آپ پہلا قدم لکھیں گے۔ آپ کوئی بھی لیسن لکھیں، اس پہ لکھیں گے کہ معلمہ تختہ تحریر پر قرآن مجید کی ایک دلآویز تصویر پیش کرے گی۔ آپ نے لکھ دینا ہے معلم تختہ تحریر پر جو چیز آپ پڑھا رہے ہیں اس کی ایک دلآویز تصویر پیش کرے گا، پوائنٹر کی مدد سے وضاحت کرے گا کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری آسمانی کتاب ہے جو تمام بنی نوع انسان کے لیے ہدایت کا دائمی ذریعہ ہے۔ جو لیسن آپ پڑھا رہے ہیں اس کے لیے 2 لائنیں آپ نے یہاں پہ لکھ دینی ہیں۔ درسی کتاب کا استعمال دکھائیں گے کہ اب معلمہ درسی کتاب سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، پیراگراف کے پہلے 3-4 الفاظ تا اسی پیراگراف کے آخری 3-4 الفاظ نمونہ قرات دے گی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، بہت سے لوگ اسے قرات پڑھتے ہیں۔ یہ لفظ قراءت، کتابت اور رسالت کے وزن پر ہے، لہذا آئندہ آپ اسے قرات نہیں پڑھیں گے۔ تلفظ کی اصلاح کرتے ہوئے وعدے کرے گی اور پھر جو پیراگراف آپ نے پڑھایا اس سارے کا آپ نے یہاں تک خلاصہ لکھ دینا ہے۔ یاد رکھیے کوئی بھی مشکل لفظ ہوگا خلاصہ تختہ تحریر میں آپ اس کے معنی ضرور لکھیں گے، جیسے میں نے دائمی اور یہ ساتھ کالم لگائیں گے، ہمیشہ کا یا سدا کا، مبعوث، پھر کالم کی یا رابطہ کی یہاں پہ نشانی ہے، بھیجا گیا۔ پہلا قدم پڑھانے کے بعد ہم اس کا جزوی اعادہ کریں گے۔ ہر لیسن میں آپ نے لکھنا ہے کہ جزوی اعادہ کے لیے معلمہ طالبات سے درج ذیل سوالات کرے گی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یاد رکھیے جزوی اعادہ کے سوالات اس کانٹینٹ سے ہوں گے جو مواد آپ نے پڑھایا ہے۔ اب یہاں آپ غور کیجئے، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی کامل رہنمائی کے لیے کون مبعوث فرمائے؟ یہ آپ یہاں پڑھا کے گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی کامل رہنمائی کے لیے انبیاء کرام مبعوث فرمائے۔ مہیمن کی کیا معنی ہے؟ یہ یہاں پہ آپ نے مہیمن پڑھایا ہوا ہے۔ قرآن مجید کا عنوان کون ہے؟ یہ یہاں پہ آپ نے پڑھایا ہے۔ تو جو کانٹینٹ آپ نے پڑھایا ہے اسی کانٹینٹ میں سے آپ جزوی اعادہ کریں گے۔ جزوی اعادہ کے لیے آپ 3 یا 4 سوال کر سکتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جزوی اعادہ کے بعد ہم دوسرا قدم شروع کریں گے۔ جیسے ہم نے پہلے قدم میں لکھا تھا ویسے ہی آپ نے لکھنا ہے کہ اب معلمہ طالبات کے سامنے ایک اور چارٹ پیش کرے گی جس پر قرآن مجید کی حفاظت کے بارے میں درج ہوگا، اور اس کے آگے آپ نے 2 فقرات لکھ دینے ہیں۔ پھر پہلے قدم کی طرح آپ لکھیں گے کہ معلمہ ہم دیکھتے ہیں تا نسخہ کے طور پر بھجوا دی، نمونہ قراءت دے گی، تشریح میں بتائے گی۔ یاد رکھیے کوئی بھی آپ لیسن پلان بنا رہے ہو کتاب کا ٹچ ضرور دینا ہے۔ آپ کوئی بھی لیسن پلان بنا رہے ہو آپ نے یہ ضرور ظاہر کرنا ہے کہ آپ نے کتاب استعمال کی ہے، اور اس کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ لکھیں کہ اب معلم پیراگراف کے 3-4 لفظ تا پیراگراف کے آخری 3-4 لفظ نمونہ قرات دے گا، اور پھر تشریح میں آپ لوگوں نے اپنے لیسن کو بھر لینا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، دوسرے قدم کے اہم نکات ہم خلاصے تختہ تحریر میں درج کریں گے۔ دوسرے قدم کے اختتام پہ ہم کلی اعادہ لے کر آئیں گے۔ یہ ٹیپیکل سینٹینس ہر لیسن پلان میں لکھیں گے کہ کلی اعادہ کے لیے معلمہ طالبات سے درج ذیل سوالات کرے گی۔
ڈیئر اسٹوڈینٹس، یاد رکھیے کلی اعادہ میں ہم پہلے قدم اور دوسرے قدم کے پڑھائے گئے مواد میں سے سوال لیں گے. کوشش کریں کہ اس کی 2 جزیں بنا لیں. ایک جز میں خالی جگہوں کو پر کریں اور دوسرے جز میں مختصر جواب دیں. یاد رکھیے اسلامیات میں ہاں اور نہ کے سوال بالکل نہ دیں. کلی اعادہ کے بعد تفویض کار ہوتا ہے. یہ ہر لیسن پلان میں ہم لکھتے ہیں کہ معلم طلباء کو گھر کا کام دے گا کہ گھر سے اسلامیات کی کاپیوں پر پڑھا ہوا سبق لکھ کر لائیں، یا معلمہ طالبات کو گھر کا کام دے گی کہ گھر سے اسلامیات کی کاپیوں پر پڑھا ہوا سبق لکھ کر لائیں. یاد رکھیے یہ تفویض کار آپ نے تختہ تحریر پہ ضرور لکھنا ہے. اس کے بعد آپ اختتامیہ فقرہ بھی ہر لیسن پلان کے آخر میں لکھیں گے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، پہلے قدم سے پہلے میں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا کہ سابقہ واقفیت کے کتنے سوال ہم کلی اعادہ میں کریں گے. 1، 2 یا 3 سوال یا کوئی بھی نہیں. اپنے جواب نکالیے اور اس کا صحیح جواب سن لیجئے کہ سابقہ واقفیت کا ایک بھی سوال کلی اعادہ میں شامل نہیں کیا جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سابقہ واقفیت بچے کے پاس پڑھانے سے پہلے جو مواد موجود تھا وہ سابقہ واقفیت کہلاتی ہے، جبکہ کلی اعادہ میں صرف وہی سوال کیے جائیں گے جو کانٹینٹ، جو مواد آپ نے پڑھایا ہے. اب سب کی اشارات کا رجسٹر کیسے بنانا ہے اس کی طرف چلتے ہیں. آپ نے صرف ایک قدم لکھنا ہے. پھر سن لیجئے، سب کی اشارات کے رجسٹر کے لیے آپ نے صرف ایک قدم لکھ کے کلی اعادہ بنا لینا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و مسرت سے مالا مال کرے. اپنے والدین کی آرزوؤں کے نشیمن کو آباد کرنے کے لیے، اپنے تابناک مستقبل کے لیے شب و روز محنت کیجئے اور کچھ ایسا کیجئے کہ لوگ کہیں دل کو جلا کے دی ہے زمانے کو روشنی، دل کو جلا کے دی ہے زمانے کو روشنی، جگنو پکڑ کے ہم نے اجالا نہیں کیا. اللہ حافظ.